बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ुबैर ख़ान आपको अपने चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ VOT में खुशामदीद कहता है। आज हफ्ते का रोज़ है और जनवरी की 21 तारीख़। उम्मीद है आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। नाज़रीन, काफ़ी प्रोग्रामों में इस चीज़ पर इन ख़यालात का इज़हार किया जा चुका है कि पिछली कई दहाइयों से पाकिस्तान में जो ताकत का असल महवर या मंबा है वो पाक फ़ौज के ऊपर के जर्नैल होते हैं, जिनमें चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उसके पास सबसे ज़्यादा ताकत होती है और फिर वो अपने साथ कुछ जो अहम पोस्टों पर जर्नैल होते हैं उनको अपने साथ मिला लेते हैं। अब जब भी तब्दीली होती है तो इस चीज़ का लोग जो है इज़हार करते हैं या इस तवक्को का इज़हार करना शुरू कर देते हैं कि शायद अब कोई तब्दीली आ जाएगी, लेकिन जो सिलसिला या जो निज़ाम इतनी दहाइयों से चल रहा है उसमें इतनी जल्दी तब्दीली नहीं आती। तो आज के प्रोग्राम में भी इस तरफ आप कुछ इशारा समझ जाएंगे कि अगर जैसे इसका मौजू रखा है कि पाक रूस तल्लुकात में खुशगवार तब्दीली का इशारा, तो जब आप गौर से इस प्रोग्राम को सुनेंगे तो आपको इशारा मिल जाएगा या ये समझ आ जाएगी कि किस वजह से ये जो खुशगवार तब्दीली है ये आनी शुरू हुई है। अब अगर आपको याद हो तो जब पिछले साल इमरान ख़ान साहब की हुकूमत या रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो उस वक़्त मीडिया में और हर जगह बड़ी ये बाज़ गश्त सुनाई दी कि जी इमरान ख़ान साहब ने रूस का दौरा क्यों किया था। अब वो सूरत हाल आप सामने रखें और जो अब डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके बारे में थोड़ी सी तफसील इस प्रोग्राम में बतानी मकसूद है कि जुमा 20 जनवरी को इस्लामाबाद में एक मुनक़िद हुई थी जो पाक रूस हुकूमतों के मुकर्रर करदा जो कमीशन थे उनके मिशंस के तहत ये मुलाकातें हुई थीं, जो कि 20 जनवरी को इस्लामाबाद में अपने इख्तिताम को पहुंची हैं। तो जब ये मुलाकातें हुई तो ये तवानाई के मैदान में हुई थी। तो जो रूस के वज़ीर तवानाई हैं जो अपने वफ़द की अपने मिशंस की रूसी हुकूमत के मिशंस की सरबराही कर रहे थे और उनका नाम है निकोले शुल्गिनोव, उन्होंने बड़ी हौसला अफज़ा बात की कि ये जो मुलाकातें हुई हैं पाकिस्तानी हुकूमत के कमीशन और रूसी हुकूमत के कमीशन के मबैन तवानाई के मैदान में, तो रूसी वज़ीर तवानाई के मुताबिक इन मुलाकातों के नतीजे में दोनों ममालिक जो हैं उनके दरमियान बहुत गहरी अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप हुई है। और ये जो अंडरस्टैंडिंग है ये सिर्फ़ तवानाई के मैदान में नहीं बल्कि दोनों जो ममालिक के कमीशंस थे या मिशंस थे उन्होंने ये भी फ़ैसला किया है कि मुस्तक़बिल में इन दोनों ममालिक जो हैं उनके मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स में किस किस्म के तल्लुकात जो हैं वो उस्तवार किए जाएंगे। और मीडिया रिपोर्ट्स जो आई हैं उसके मुताबिक दोनों ममालिक ने इस अहम नुक्ते पर बहरहाल इत्तफ़ाक़ कर लिया है कि आइंदा मौज़ू स्ट्रेटजिक नुक्ता नज़र से काबिल कबूल शराइत की बिना पर, लफ्ज़ जिस पे गौर करने वाला है कि स्ट्रेटजिक नुक्ता नज़र से काबिल कबूल शराइत की बिना पर तवानाई के मैदान में बाहर सूरत जो तावन किया जाएगा इसका इत्तफ़ाक़ हो गया है। और इसी तरह तवानाई के मैदान में दोनों ममालिक में जो है वो अब तिजारत की जाएगी और इस काम के लिए तवानाई के मैदान में ज़ाहिर है एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो दरकार होता है, तो उसको भी तरक्की दी जाएगी। और सबसे बड़ी या सबसे दिलकश बात जो इस मीटिंग के नतीजे में सामने आई है कि पाकिस्तान तवानाई के मैदान में यानी जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं या गैस वगैरह है, तो ये जो अदायगियाँ हैं वो चीन या मुत्तहिदा अरब अमारात यानी UAE की करेंसी में भी अदायगियाँ कर सकेगा। और अब ये एक वाकई इंतहाई खुशगवार तब्दीली का इशारा है, क्योंकि गुज़श्ता बरस जब पाकिस्तान का वफ़द मास्को में गया था
تو ایسے اشارے ملے تھے کہ کاوشیں جو ہیں وہ مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر سکیں. پاکستان نے کافی کوشش کی لیکن کوئی خاص نتیجہ نہ مل سکا. پاکستان کی طرف سے، حکومت کی طرف سے مکسڈ سگنلز میڈیا کو دیے جاتے رہے، لیکن روس نے اس وقت جو یہ پاکستانی مشن گیا تھا اس کے بارے میں خاموشی رہنا ہی پسند کیا تھا. اب جو اندرون خانہ یہ اطلاعات لیک کی گئی ہیں، آپ کو علم ہے کہ حکومت کی طرف سے بعض اطلاعات خود بھی لیک کی جاتی ہیں. تو کہا جا رہا ہے کہ پاک فوج کے جو نئے چیف ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، انہوں نے اس سارے معاملے میں ذاتی دلچسپی لی ہے، اور ان کا یہ ایک مقصد یا مشن تھا اس وقت کہ یہ جو توانائی کے میدان میں روس اور پاکستان کے مذاکرات ہو رہے ہیں یہ ہر صورت کامیاب ہونے چاہیے. اب اگر غور سے دیکھیں تو اس کو کہا جا سکتا ہے کہ موجودہ نئے چیف کا یہ 180 ڈگری کا یو ٹرن ہے جو انہوں نے اپنے پیش رو جنرل باجوہ صاحب کی پالیسیوں سے لیا ہے، کیونکہ وہ بہر صورت عمران خان صاحب کا جو وزٹ تھا اس کو کرٹیسائز کرتے تھے، لیکن موجودہ چیف نے جو ان کا وفد آیا رشینز کا، اور اپنے وفد کو ملا کے اور یہ ٹارگٹ دیا کہ آپ نے ہر صورت کامیاب مذاکرات کرنے ہیں. اب اگر یہاں پہ نئے چیف نے 180 ڈگری کا یو ٹرن لیا ہے جنرل باجوہ کی پالیسیوں سے، تو اس سے اب یہ بھی اشارہ ملتا ہے کہ وہ ان کی طرف، یعنی جو پیش رو تھے ان کے یا پریڈیسیسر جو تھے جنرل باجوہ، ان کی مزید کئی پالیسیوں سے بھی وہ مطلب ان کو بھی سلجھانا چاہتے ہیں اور ان پالیسیوں کو وہ جاری رکھنا نہیں چاہتے. اور اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے اس وقت، اور اس پہ شنید ہے کہ نئے چیف بڑی سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں کہ پاکستان کو آنکھیں بند کر کے جو امریکن پالیسی ہیں اس خطہ کی ان کو جاری نہیں رکھنا چاہیے. اور اسی طرح یہ بھی شنید ہے کہ وہ مناسب اور موزوں وقت پر خواہش رکھتے ہیں کہ ملک میں جو عوامی خواہش ہے کہ صاف اور شفاف انتخابات کروا کر جو اصل اقتدار ہے وہ عوامی نمائندوں کو سونپ دیا جائے. لیکن اس میں ان کو ابھی پاک فوج میں جو لفظ تو اچھا نہیں ہے، لیکن جنرل باجوہ صاحب کی آپ باقیات کہہ لیں، باقیات تو نہیں ہوتی لیکن وہ اپنے ٹینیور پورا کر رہے ہیں یا ان کی تعیناتیاں ہیں بعض اہم پوسٹوں پر. تو شنید ہے کہ نئے چیف صاحب کو ان جنرل صاحبان سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو کہ جنرل باجوہ کی پالیسیز کو جاری رکھنا چاہتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں. تو آخر میں صرف یہ کہنا ہے کہ روس کے ساتھ جو تعلقات ہیں توانائی کے میدان میں اور یا باقی میدانوں میں بھی، اس میں تو بظاہر اب جو روس کے وزیر توانائی نے بیان دیا ہے کل، اس میں تو چیف صاحب کو کامیابی مل گئی ہے. اب ایک جو فوری دوسرا ان کو چیلنج درپیش ہے، اور اس میں اب دیکھیں گے کہ وہ کتنا کامیاب ہوتے ہیں، وہ افغانستان میں جو پروپوزڈ جو مجوزہ اسپیشل آپریشن ہے، اور اس کو ہر صورت کرنے کے لیے نئے چیف آف آرمی اسٹاف آف پاکستان آرمی کو امریکہ کا شدید دباؤ ہے کہ یہ آپریشن کیا جائے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ نئے چیف صاحب اس دباؤ کو کیسے لیتے ہیں اور اس جو یہ مسئلہ ان کے سامنے پیش ہے وہ اس کو کس بہتر رنگ میں حل کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں کچھ انتظار کرنا پڑے گا.